जब बुशरा बीबी भाग रही थी तो उनकी गाड़ी में दूसरी नकाबपोश औरत कौन थी? तो वो दूसरी नकाबपोश औरत कौन थी जिसने टेलीफोन पर एक बात कराई और उस बात के बाद बीबी को भागना पड़ा वहाँ से। एक फ़ोन कॉल उनको सुनवाई गई। उस फ़ोन कॉल में कहा गया इनफ इज़ इनफ, गो बैक टू होम। तो जिनको वो फ्लाइंग किसेस कर रही थी उन सबको छोड़कर वो एक मरतबा फिर भाग गई। और अली मीन गंडापुर तो हमेशा से इस्लामाबाद के भगोने हैं। जो दहशतगर्द जो साथ आए थे उनमें से 39 अफ़गानी दहशतगर्द पकड़े गए। ऐसे मुलज़मान और मुजरमान जो मुख्तलिफ़ कार्रवाइयों में मतलूब थे पुलिस को, उनको गिरफ़्तार किया गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बोलते कालम के साथ मैं हूँ आमिर रज़ा ख़ान। और धरना या जो मुज़ाहमत थी वो ख़त्म हुई इस्लामाबाद में, खोल दिया गया है। तमाम रास्ते जो हैं अब वो खुल गए हैं और कहा यह जा रहा है कि अली मीन गंडापुर और बीबी जो हैं ये इकट्ठे फ़रार हुए इस्लामाबाद से। आप समझ गए होंगे बीबी से मुराद मेरी पिंकी पीनी बुशरा बीबी अलमरूफ पिंकी पीनी वो हैं। ये इकट्ठे फ़रार नहीं हुए थे, अलग अलग गाड़ियों में गए थे। लेकिन ख़बर इस तरह से बनाई गई कि शायद ऐसे लगा कि इकट्ठे फ़रार हुए हैं। बीबी डी चौक तक नहीं पहुंची थी। ये उनकी बहुत बड़ी सियासी गलती थी कि वो डी चौक तक क्यों नहीं पहुंची। अगर वो सियासतदान होती, मैंने कल भी ये बात की थी कि जो पॉलिटिकल विजडम है वो उनमें नहीं था। उनको इत्तफाक से जो है वो सरबराही मिल गई एक ऐसे जुलूस की जिसमें चारों तरफ जो थे वो पठान ही पठान थे। जी हाँ, पठान, मैं भी पठान हूँ। इसमें कोई ऐसा जो है वो मुज़ीक़ा इस बात नहीं है। मेरा तल्लुक़ पठान फैमिली से है और मैं भी पठान हूँ, तो इस पर कोई आपने परेशान नहीं होना कि अगर पठान ही पठान थे। लेकिन वो बीबी जो थी वो ना ख़ुद को संभाल सकी, ना इस जुलूस को संभाल सकी और आखिरकार उन्हें फ़रार होना पड़ा। ये भी कोई बात नहीं थी। फ़रार होने का या भागने का उनका तजर्बा है और अली मीन गंडापुर का भी तजर्बा है। दोनों वसी तजर्बे के हामिल हैं, लेकिन इकट्ठे नहीं भागे हैं। ये ख़बर जिसने भी आप तक पहुँचाई है गलत पहुँचाई है। ये सारा सिनेरियो कल शाम में जब मगरिब के वक्त ये कहा जा रहा था कि डी चौक पर कब्ज़ा हो गया, अब खान बाहर आए, अब धरना स्टार्ट होगा, अब लग पते जान गए। फिर लग पते गए, बत्तियां बंद हुई और उसके बाद लग पते गए और जो लोग जहां से आए थे उस तरफ को भागे, लेकिन वहां भी रास्ते बंद थे। सैकड़ों नहीं हज़ारों गिरफ़्तारियां हो चुकी हैं। ये गिरफ़्तार लोग जो हैं मुबैना तौर पर गिरफ़्तार लोग जो हैं ये मौजूद हैं। इनकी गाड़ियाँ जो हैं वो ज़ब्त कर ली गई हैं। कोई 40-45 के करीब जो हाईएस्ट वैन्स होती हैं जिनको ये लेकर आए थे वो है। इसके अलावा कीमती गाड़ियाँ भी हैं, वो भी पकड़ी गई हैं। लेकिन जो ख़बर मैं आपको देने जा रहा हूँ वो इस सारी ख़बरों से हट है। आपको शायद फैसल वाडा वाली ख़बर याद होगी जो उन्होंने कहा था बुशरा और पिंकी जो हैं, बुशरा पिंकी और अली मीन गंडापुर गिरफ़्तार होंगे। गलत ख़बर थी। इसके अलावा भी कुछ व्लॉगर्स ने ये बात की कि दोनों गिरफ़्तार हो गए हैं। मैंने उस वक्त भी कहा था गलत ख़बर है। मैं आज भी कह रहा हूँ कि दोनों गिरफ़्तार नहीं होंगे, भाग जाया करेंगे। जब भी होंगे ये भाग जाएंगे। लेकिन इसके अलावा भी एक ख़बर और है कि जब बुशरा बीबी भाग रही थी तो उनकी गाड़ी में दूसरी नकाबपोश औरत कौन थी? ये है ना सवाल। तो वो दूसरी नकाबपोश औरत कौन थी जिसने टेलीफोन पर एक बात कराई और उस बात के बाद बीबी को भागना पड़ा वहाँ से अपने उन सब साथियों को छोड़कर जिनके साथ जीने मरने का वो वादा कर चुकी थी, जिनको वो फ्लाइंग किसेस, वो आ गई वीडियो। अगर कहते हैं तो मैं साथ पोस्ट कर देता हूँ, अगर वो वीडियो भी पोस्ट हो जाए जिसमें वो फ्लाइंग किसेस कर रही थी। तो जिनको वो फ्लाइंग किसेस कर रही थी उन सबको छोड़कर वो एक मरतबा फिर भाग गई। और अली मीन गंडापुर तो हमेशा से इस्लामाबाद के भगोने हैं, आज के नहीं। पहले जब हुकूमत नहीं थी, नवाज शरीफ की हुकूमत थी, उस वक्त भी भाग गए थे। उसके बाद आए भाग गए, उसके बाद आए भाग गए और ये इनका तीसरी चौथी मरतबा का। तो उनका तो रोज़ का काम है कि वो भाग जाया करते हैं, इसलिए उन पर कोई परेशानी नहीं है। वो खतून कौन थी जो नकाब पहने पहले से गाड़ी में मौजूद थी, जिसने टेलीफोन पर बात कराई? आपको पता है कि बुशरा बीबी ने किसी की नहीं सुनी। मैंने कल भी ये बात की थी कि उन्होंने किसी की नहीं सुनी थी। उनको असद जो थे कैसर, उन्होंने कहा, उनको बैरिस्टर सैफ ने कहा, बैरिस्टर गौहर ने कहा, अली मीन गंडापुर ने इवन कहा कि हमें नहीं जाना चाहिए। इमरान खान का जेल से पैगाम उन तक पहुंचाया गया कि संग जानी चली जाओ, नहीं गई।
اس کے بعد ایک فون کال ان کو سنوائی گئی. اس فون کال میں کہا گیا انف از انف، گو بیک ٹو ہوم. انف از انف، گو بیک ٹو ہوم. آواز ذرا روبدار، گرجدار اور ششکے والی تھی، اور یہ ششکا جو تھا اس وقت مزید بڑھ گیا جب گاڑی میں پہلے سے موجود ایک نقاب پوش خاتون موجود تھی، جس کا یہ ٹارگٹ دیا گیا تھا کہ وہ باحفاظت تمام بیریئرز، تمام رکاوٹیں عبور کرتے ہوئے بشریٰ بی بی کو واپس خیبر پختونخوا چھوڑ آئیں. بشریٰ بی بی کی اس کے بعد آواز نکلی نہیں ہے. ابھی آج کے دن تک ان کی کوئی آواز نہیں ہے. کہا جا رہا تھا کہ وہ میڈیا کانفرنس کریں گی، سوالات کا جواب دیں گی. علی امین گنڈا پور آئے، مانسہرہ میں نکل کر آئے، انہوں نے بات کی. جو فیلڈ مارشل، پاکستان کے پہلے مارشل لا ایڈمنسٹریٹر اور قائد اعظم اور لیاقت علی خان کے بنائے آئین کو معطل کرنے والا فیلڈ مارشل ایوب خان کے پوتے، اس نے بات کی. نہیں بات کی تو بشریٰ بی بی جو اس پورے ڈرامے کو، اس پورے دھرنے کو لیڈ کر رہی تھی، وہ جو ہیں وہ انہوں نے بات نہیں کی. جو دہشت گرد جو ساتھ آئے تھے ان میں سے 39 افغانی دہشت گرد پکڑے گئے، اور ان دہشت گردوں کے علاوہ بھی ایسے ملزمان اور مجرمان جو مختلف کارروائیوں میں مطلوب تھے پولیس کو، ان کو گرفتار کیا گیا. کوئی 38 کے قریب ویپنز جو ہیں، اور ان میں ایسے ہائیلی سوفسٹیکیٹڈ ویپنز بھی موجود ہیں جس میں 2 دوربینیں ایسی ہیں جو رات کو بھی دیکھنے کا جو ہے وہ صلاحیت رکھتی ہیں. یعنی اگر آپ رات کو بھی آپ کسی کو ٹارگٹ کرنا چاہیں کر سکتے ہیں، لیکن ان کو موقع نہیں ملا. موقع اس لیے نہیں ملا کہ جنہوں نے آپریشن کرنا ہے وہ ان سے زیادہ پاکستان سے محبت کرتے ہیں، وہ ان سے زیادہ اپنے لوگوں کی زندگیاں بچانے کا تجربہ رکھتے ہیں. اور اب بتیاں جب گل ہوئیں اور اس کے بعد جانے نہ جانے گل ہی نہ جانے، باغ تو سارا جانے ہے. ہمیں تو سب پتہ ہے کہ وہاں کیا ہوا، کتنے لوگ جو ہیں وہ گرفتار کیے گئے. مبینہ طور پر میں ابھی بھی کہہ رہا ہوں کہ بہت بڑی تعداد ہے جنہیں گرفتار کیا گیا. ان کے شناختی کارڈ جو ہیں بلاک کیے جا رہے ہیں، ان کے اگر پاسپورٹ بنے ہیں تو وہ کینسل کیے جا رہے ہیں، ان کے بینک اکاؤنٹ سیل کر دیے جائیں گے اور یہ نہیں کھولے جائیں گے. جن کی گاڑیاں پکڑی گئی ہیں ان پر مقدمات درج کیے جا رہے ہیں. جو مالکان ہیں ان کو بلایا جائے گا. گاڑیوں کو ڈمپ کر دیا گیا ہے ایک جگہ کے اوپر، اسلام آباد کے اندر ہی. گاڑیاں شدید ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں، کچھ آگ برزیدہ ہیں، کچھ جس میں وہ ٹرک بھی شامل ہے جس پر آپ نے بشریٰ بی بی کو ہاتھ لہراتے ہوئے دیکھا ہوگا. اس ٹرک کے ساتھ اب لوگ اپنی سیلفیاں بنوا رہے ہیں. جی ہاں، اپنی سیلفیاں بنوا رہے ہیں. وہ یادگار کے طور پر ڈی چوک پر موجود تھا. میرا تو خیال تھا کہ رہنے دیا جاتا، لیکن چلیں حکومتی جو میرے ذرائع ہیں انہوں نے کہا کہ ہم ایسی کوئی نشانی کسی آنے والے کو نہیں دکھا سکتے کہ کچھ شرپسند اسلام آباد میں آئے تھے اور انہوں نے ادھم مچایا تھا، آگ لگائی تھی اور انہوں نے توڑ پھوڑ کی تھی اور گولیاں چلائی تھیں اور گاڑیاں چڑھائی تھیں سیکورٹی اہلکاروں کے اوپر، اور اس کے ساتھ ساتھ صبر کا مظاہرہ کیا تھا. دیکھیں جو لوگ ٹرینڈ تھے وہ بھاگ گئے، جن کے پاس آتشی اسلحہ تھا ان میں سے سب گرفتار نہیں ہوئے. کچھ گرفتار ہو سکے، کچھ بھاگ گئے. جن کے پاس آنسو گیس کے شیلز تھے اور آنسو گیس کی گنز تھیں وہ بھاگے، کیونکہ وہ بھی ٹرینڈ ہی تھے. میں نے آپ کو ایک پہلے بھی لاگ میں یہ بات بتائی تھی کہ 1500 اہلکار مانگے تھے گنڈا پور نے جو کہ وردی کے بغیر ساتھ ہوں گے. وردی والے الگ تھے، لیکن انہوں نے اپنی سیکورٹی کے لیے 1500 ایسے اہلکار مانگے تھے جو ویل ٹرینڈ ہوں اور وردی میں نہ ہوں، جوگرز پہنے ہوں. جی چیتا جوگرز پہنے ہوں. یہ آپ کو پتہ ہے کون استعمال کرتے ہیں چیتا جوگرز؟ اب آج آئی جی نے بھی پریس کانفرنس کی ہے، آج تارڑ بھی بولے ہیں، بہت سارے لوگ بول رہے ہیں. لیکن میں نے پہلے ہی بتایا تھا کہ بشریٰ بی بی جس جال میں پھنس چکی ہیں وہاں سے نکلنا ان کے لیے مشکل ہوگا. انہوں نے عمران خان کی بھی بات نہیں سنی، جو اب کچھ پولیٹیکل وزڈم رکھتے ہیں. دھرنا اسپیشلسٹ ہیں جی، دھرنے کے ماہر ہیں. انہوں نے 126 دن کا دھرنا دیا تھا، اس لیے ان کو پاکستان میں سب سے وسیع پیمانے پر تجربہ حاصل ہے دھرنا دینے کا. وسیع تجربہ حاصل ہے. گنڈا پور کو بھاگنے کا بی بی کا یہ دوسرا موقع تھا، وہ ایک مرتبہ پھر بھاگ گئی. آج کے لیے اتنا ہی. اللہ